बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत उमर बिन यासिर रदी अल्लाह ताला अन्हु बनु मखजूम के गुलाम थे। ये अपने वालिदीन के साथ इस्लाम की नियत से मशरफ हुए थे। मुशरिकीन मक्का उन्हें तरह तरह की दर्दनाक सजाएं दिया करते थे। चिलचिलाती धूप में, गर्म और पथरीली जमीन पर उन तीनों को लिटा दिया जाता और उन्हें घसीट घसीट कर मारा जाता। सीरत और तारीख की किताबों में इस सिलसिले में लिखा है मेरे प्यारे हजरात, मुशरिकीन मक्का जिनके पेश पेश अबू जहल होता, उन तीनों उमर, उनके वालिद यासिर और उनकी वालिदा समिया को चिलचिलाती धूप में जबकि शिद्दती तपिश से जमीन गर्म हो जाती। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वाक़या बहुत दिलचस्प होने वाला है। चैनल को जरूर सब्सक्राइब लाइक करना और सीखने के लिए आपको बहुत कुछ मिलेगा इस वीडियो में। तो वीडियो पूरा देखना दोस्तों, जो वीडियो हमारा पूरा देख ले। तो मेरे प्यारे हजरात, जो इतनी गर्म जमीन हो जाती उस पे उनको लिटाया जाता, बताए मक्का में निकालते और वहाँ की गर्म जमीन पर लिटाकर उन्हें सजाएं दिया करते थे। ऐसे वो कुफरते, उनको मारते थे, कोड़े बरसाते थे, बहुत ज्यादा जुल्म उनके ऊपर होता था। तो जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर उनके पास से होता और आप उन्हें इस्लाम की खातिर ये सख्त एज़ाए बर्दाश्त करते हुए देखते तो फरमाते, आले यासिर सब्र से काम लो, यकीनन तुम्हारे वादे की जगह जन्नत है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये सब्र का मामला था। और आज के दौर में थोड़ी सी सख्ती अगर हमारे ऊपर अल्लाह ताला भेजे तो हम चिल्लाने लग जाते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें क्या क्या कर दिया है। तो उस दौर नाक अजाब की ताब ना लाकर हजरत उमर रदी अल्लाह ताला के वालिद हजरत यासिर रदी अल्लाह दुनिया ए फानी से रुखसत हो गए और अबू जहल ने उनकी वालिदा हजरत सुमिया रदी अल्लाह ताला अन्हु को नेजा मार कर शहीद कर डाला। इस्लाम में खलाती शहादत से सरफराज होने की शहादत सबसे पहले उसी खातून के नसीब में आई। फिर उसके बाद कुफार मक्का ने हजरत उमर रदी अल्लाह ताला को तरह तरह के अजाब देना शुरू किया। चुनाचा कभी तो उन्हें गरम पथरीली जमीन पर लिटाकर, कभी उनके सीने पर गरम चट्टान रखकर और कभी पानी में डुबकियां देकर उन्हें अजीत से दो चार करते और कहते, जब तक के तू मोहम्मद के लिए नाम नासिब अल्फाज नहीं कहेगा और हमारे माबूदों को अच्छे अल्फाज से याद नहीं करेगा, हम तुझे नहीं छोड़ेंगे। और मारते रहते थे, पीटते रहते थे उनको। तो हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने इब्ने जुरैर रहमतुल्लाह अलैह से नकल किया है कि मुशरिकीन मक्का हजरत उमर बिन यासिर रदी अल्लाह ताला को जब सख्त से सख्त सजाएं देने लगे तो उन्होंने मुशरिकों के मुताबले पर चंद नाम नासिब बातें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कह दी। फिर उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर उस बात को शिकवा किया कि मुशरिकीन जब मुझे मारते हैं और सख्त तरीन अजाब में मुब्तला करते हैं तो उस वक्त मैं उनके मुताबले पर आपकी शान अक़दस में चंद गुस्ताखाना कलमात कह देता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, उस वक्त तुम अपने दिल को कैसा पाते हो? हजरत उमर बिन यासिर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया, मेरा दिल दौलती ईमान से सरशार होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर वो
پھر مجبور کرے تو تمہیں اجازت ہے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیات نازل فرمائی، جو شخص ایمان لانے کے بعد جان بوجھ کر اللہ سے کفر کرے اس پر تو اللہ کا غضب ہے اور وہ عذاب عظیم کا مستحق ہے، مگر جسے مجبور کیا جائے اور اس کا دل حالت ایمان پر مطمئن ہو تو اس پر کوئی گناہ نہیں۔ بلازری نے محمد بن کعب سے بیان کیا ہے، عمر بن رضی اللہ تعالیٰ کو اتنا سخت عذاب دیا جاتا کہ وہ ہوش و حواس کھو بیٹھے اور انہیں معلوم نہ ہوتا کہ ان کی زبان سے کیا کچھ نکل رہا ہے۔ ابن سعید نے محمد بن کعب ہی کے حوالے سے لکھا ہے، مجھے اس آدمی نے بتایا ہے کہ جس نے عمر بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صرف پاجامہ پہنے ہوئے دیکھا۔ اس آدمی کا بیان ہے کہ میں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی پشت پر زخم کے آثار دیکھ کر پوچھا، یہ کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا، مکہ کی گرم زمین پر لٹا کر قریش مجھے جو سجائے دیتے تھے یہ اسی کا آثار ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ ایسے صبر کی انتہا ہے میرے پیارے دوستو۔ حضرت عامر بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں بھی شہید ہو گئی اور والد بھی شہید ہو گئے، اور کس طرح ان مشرکینوں نے جو مکہ قریش کے تھے، کیونکہ یہ اس دور کا زمانہ تھا جب میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی تھی۔ اسی دوران سب سے پہلے جو خاتون میرے دوستوں ہوئی تھی شہید، وہ حضرت عامر حضرت عمر بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہی تھی دوستو، اور ان کا نام سمیہ تھا میرے دوستو، سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو ان کی والدہ تھی سمیہ نام تھا ان کا دوستو، اور ان کو بھالا جسے کہتے ہیں بالا مار کے، اور کس قدر ان کو عذاب دیتے تھے وہ۔ تو میرے پیارے دوستو، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا ایمان عطا کرے میرے پیارے حضرات کہ چاہے کوئی بھی سختی آ جائے، کوئی بھی پریشانی آ جائے، تو ہمیں اللہ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے، اس پاک پروردگار عالم پہ، کیونکہ سبھی کچھ اسی میں ہے میرے دوستو، اور اللہ بہت ہی بہتر بدلہ دینے والا ہے۔ بھائی، اللہ تعالیٰ تجھے، جب ہم اللہ تعالیٰ کے پاس مڑ جائیں گے میرے دوستو، تو عذاب کیا ہوگا؟ یہ سارے عذاب کچھ بھی نہیں ہے میرے پیارے دوستو جو مشرکین نے اللہ والوں کو دیے ہیں۔ اللہ کے یہاں تو دوستو اس سے زیادہ بڑا ہمیں اجر ملنے والا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی جو اس دنیا میں ہمیں سختی اٹھانی پڑی اس رب الکائنات کے لیے، تو یہ کوئی بھی سختی نہیں ہے دوستو۔ کس طرح سے اللہ والوں کو ظلم کیا ہے، ظلم پر کرا ہے مشرکوں نے، کیونکہ اس دور میں دوستو اتنا کفر تھا، اور جب ہی اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے لیے بنی ہاشم میں میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول نبی بنا کے بھیجا، کیونکہ یہاں کی قومیں اتنی بد سے بدتر ہو گئی تھی میرے پیارے دوست۔ تو میرے پیارے حضرات، ہم کو سبھی کو بس یہ سمجھنا ہے کہ اللہ کی راہ میں ایک دم نیک بن کے اس کے سچے دل و دماغ سے اس دنیا سے نفرت کر کے اس کو پیار کرنا ہے میرے پیارے دوست، اپنے رب الکائنات کی طرف اس طرح ہر وقت رجوع ہو دوستو۔ کوئی بھی سختی آ جائے لیکن اپنے ایمان سے نہ ہٹو، کیونکہ آج کے دور میں آپ دیکھ لو کیا کیا ہو رہا ہے، تھوڑی سی بھی سختی ہو جاتی ہے تو وہ اپنا ایمان بدلتے ہیں لوگ، خاص کر کے مسلمان میرے دوستو۔ تو ایسا نہ کرو، اس رب العزت رب الکائنات پہ پورا بھروسہ رکھو دوستو، وہ ایک دن انشاءاللہ تعالی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہماری ساری دکھ درد پریشانیاں سب ختم ہو جائیں گی میرے رب العالمین کی بس یہی آرزو ہے کہ تم شرک نہ کرو۔ اللہ تعالی ہم سبھی کو اس شرک سے بچائے اور نیک اعمال کرنے کی خوب توفیق عطا فرمائے، آمین ثم